अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जी हम भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अमीन सुम्मा अमीन। देखें, एक तो बरकतों वाला महीना, दूसरा अल्लाह पाक की रहमत बरस रही है। कितनी प्यारी प्यारी बारिश हो रही है और इतना प्यारा और ठंडा मौसम बने हुए हैं, मैं आपको क्या बताऊँ। और साथ में ये जो ग्रीनी है ना, बहुत ही मज़ा आ रहा है। यकीन माने कि आप ये बोलते हैं ना लोग कि शहरों में जाकर ये पता है कि ज़िंदगी आसान हो जाती है, हर किस्म की सहूलत होती है, लेकिन गांव में ज़िंदगी का असल मज़ा है। ये देखिए हर तरफ से कितने प्यारे प्यारा मौसम है, कितने प्यारे प्यारे व्यू है ना, मैं आपको क्या बताऊँ। हम तो बस मजबूरी की वजह से उधर शिफ्ट हुए हैं, लेकिन मुझे जो ज़्यादा मज़ा आता है ना रहने में है विलेज में। अब देखें कि दोबारा से इन ऑरेंज पे फूल लगने शुरू हो गए हैं। पहले वाले सारे ख़त्म हो गए, लेकिन पड़े हुए हैं अभी भी दरख्तों के साथ हैं। हम लोगों ने सारे तोड़े नहीं है, आपको दिखाती हूँ। तो इतना प्यारा महीना अल्लाह पाक ने हमें ज़िंदगी में मौका दिया इबादत करने का, और हम लोग हैं कि इस मौके से फ़ायदा उठाने की बजाय हम लोग बस अपनी चक्करों में लगे हुए हैं। हम लोग ये सोच रहे हैं कि इस महीने में हम लोग इबादत से मौका ना उठाएं, बल्कि हम लोग और ही बातों से करें कि इस महीने का फ़ायदा उठाएं। आजकल बस एक दूसरे से ज़्यादा मांगने का हो गया है ना, कि जो लोग सदक़े खैरात वगैरह निकालते हैं, और इन लोगों की यही होता है ना कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे हिस्से में आए, बिना मेहनत किए हम लोगों को मिल जाए। अब देखिए कि चैनल इन लोगों ने बनाए हुए हैं, खुद औरतें सामने आती हैं, अपने बच्चे भी लेकर आते हैं, लेकिन फिर है कि इन लोगों को ये डर होता है ना कि नज़र लग जाएगी। नज़र लग गई, लोगों ने देखा, फिर आप लोगों को फोर्स करती हो कि प्लीज़ हमारे व्लॉग्स आप लोग देखा करें, हम लोगों को सपोर्ट करें। आप लोग हमारे व्लॉग्स फुल वॉच नहीं करते। जब बेचारे आप लोगों की व्लॉग्स देखते हैं तो फिर आप उन पर इल्ज़ाम तराशील करते हैं कि नज़र लगे। इसी तरह से कुछ थंबनेल मुझे मिला था देखने को हमारी नसीमा आंटी लोगों का। तो मैंने तो जब थंबनेल देखा, उनका टाइटल देखा, यकीन माने मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अफसोस हुआ कि अल्लाह न करे क्या हो गया रिमशा के साथ, क्योंकि रिमशा को प्रेग्नेंट आप लोगों के सामने जाहिर किया गया है। मुझे भी जो न्यूज़ मिली है, जिस तरह की इन्फॉर्मेशन मिली है, उसके मुताबिक रिमशा जो है ना वो प्रेग्नेंट है। चलिए अल्लाह पाक उसको ज़िंदगी सेहत वाला बच्चा दे, औलाद दे उसको। ये देख करना मैं डर गई। तो मज़ीद आगे चलकर आप लोगों से तफसील से बात होगी। आप लोगों ने करना है कि वीडियो के अंदर वॉच करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो इसी तरह से जब मैंने उनकी वीडियो देखी तो वहाँ पे वो खोदा पहाड़ और निकला चूहा, और इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद चूहा भी मुर्दा निकला। तो रिमशा ने जाना था हॉस्पिटल, मेरे ख्याल इसको फ्लू वगैरह था। और फिर नदीम भाई, जा तो नदीम भाई को दिखाया ही ना करो, अगर दिखाना है तो उनको टोका ना करो, उनकी बात बीच में से काटा ना करो, उनकी बातों की एडिटिंग ना किया करो, उनकी बात को कर दिया करो कि हाइड ना कर दिया करो। वो बंदा जो है ना, कोई बंदा भी इसका मजाक नहीं उड़ाएगा, बल्कि जो भी बंदे जानते बुझते हैं वो लोग यही सोचेंगे कि ये तो बेचारी की है ना, इसको सिचुएशन इसकी ऐसी है और इसका हम लोग क्या मजाक उड़ाएंगे। नॉर्मल इंसान भी इसकी तरह हो सकता है, एक पल की भी देर नहीं लगती। लेकिन ये लोग हैं ना, ये लाइबा और नदीम भाई को ना ज़बरदस्ती इस चीज़ का एहसास दिलवाते हैं कि हाँ जी देखें ये लोग ऐसे हैं। अब जो इनको इस तरह से बीमार करने वाले हैं वो कोई और नहीं है, बल्कि इनके अपने ही हैं। हर वक्त शोर होता है, हर वक्त बस टिकटॉक बनी होती हैं। जो इस तरह से इंसान मासूम सा है, उसको इन्होंने गलत काम पे लगा दिया है। अब बेटी व्लॉग्स बना रही होती है, वीडियोस बना रही होती है टिकटॉक की, और आगे एक्ट कर रहा होता है वो इंसान जिसको इन्होंने इस काबिल भी नहीं समझा होता। कभी कभी झिड़कती है, कभी बेचारे को कोई सुकून नहीं है, कभी उठा के उसको चारे वाली मशीन के सामने खड़ा कर दिया जाता है, कभी उससे गाने कहते हैं कि गाओ,
کبھی اسے نعتیں پڑھوائی جاتی ہیں، یا تو آپ لوگ کرو اگر نعتیں اتنے ماشاء اللہ سے وہ اس کی آواز اچھی ہے ندیم بھائی کی، تو یہ سانگز پر ایکٹ کیوں کرواتی ہو میڈم رمشا؟ آپ کو اگر اللہ نے یہ موقع دیا ہے، آپ کے لیے کو اللہ نے اس کے لیے چنا ہے، تو آپ اس پہ پوری اترو۔ ایک قسم کا یہ آپ کے لیے آزمائش کا مقام ہے، اللہ پاک نے آزمائش میں آپ کو ڈالا ہے۔ ہر کوئی انسان ہے، کوئی نارمل ہے، اس کو بیمار ہونے میں، کسی بیماری کا سامنا کرنے میں پل کی دیر نہیں لگتی ہے۔ تو یہ جو اللہ نے آزمائش آپ کو دی ہے نا، اس میں پورا اترنے کی کوشش کرو۔ پہلے تو قصور آپ لوگوں کے ماں باپ کا ہے کہ آپ لوگوں کے ماں باپ نے یہ اس رشتے کو کرنا ہی نہیں تھا، قبول ہی نہیں کرنا تھا، کیونکہ سچویشن سامنے تھی۔ جب رشتہ ہو گیا، نکاح ہو گیا، شادی ہوگی، سارا کچھ ہو گیا، تو اب ان چیزوں کا کیا فائدہ؟ اب اس کو جھٹکنے سے جو اس طرح سے کیا فائدہ ہے؟ تو کام کچھ بھی نہیں کرتی۔ آپ لوگ دیکھیں کہ کپڑے صاف کرنے والی بھی آتی ہے، گھر کی صفائی کرنے والی بھی آتی ہے، اور تو اور اس بیچاری سماویہ کو بھی اسکول سے فارغ کروا دیا گیا ہے، وہ بھی گھر کاموں کے لیے بڑی ہوتی ہے، پھر بھی اس عورت کے نخرے ہم لوگوں سے دیکھے نہیں جاتے۔ اتنا شو آف کرتی ہے اور اتنی زیادہ یہ اس طرح کی باتیں کرتی ہے، اور اس میں قصور سارا کا سارا نسیمہ آنٹی لوگوں پر، کیونکہ نسیمہ آنٹی خود اپنی بیمار اولاد کے لیے نہ کوئی سوچ نہیں رہی ہیں۔ جب وہ دوسری عورت دفع ہو گئی تھی، صابرہ اس گھر سے چلی گئی تھی، اس نے منہ کالا کیا تھا، سارا کچھ ہو گیا تھا، اس کے بعد آپ نے اپنے بیٹے کا خیال رکھنا تھا۔ اب اس کے بچے جوان ہیں ماشاءاللہ سے، بیٹیاں اس کا خیال بہتر طور پہ رکھ سکتی تھی۔ سماویہ کو ویسے بھی آپ لوگوں نے اسکول اس کا ختم کروا دیا، جب اسکول ہی اس کا چھڑوانا تھا تو وہ اپنے باپ کے لیے کیوں نہیں ادھر کام کر سکتی تھی، ان کی خدمت کیوں نہیں کر سکتی تھی؟ ایمن بھی بڑی ہو رہی ہے، تو آپ نے ندیم بھائی کی زندگی میں یہ والی ٹینشن لے کر نہیں آنی تھی۔ ایک ٹینشن گئی، دوسری ٹینشن آ گئی، لیکن ان لوگوں کو سمجھائے کون؟ انہوں نے بس صابرہ کو نیچا دکھانا تھا۔ صابرہ کو نیچا دکھاتے دکھاتے نا یہ لوگ خود ہی نیچے گر گئے، کیونکہ جو یہ لے کر آئے نا، اس طرح سے آپ لوگوں نے اگر ندیم بھائی کی شادی کروانی تھی کسی سمجھدار میچور عورت سے کرواتے، یا تو وہ طلاق یافتہ ہوتی یا بیوہ عورت ہوتی، آپ لوگوں کو بھی ثواب ملتا، اور وہ بھی سمجھ سوچ کر اچھی طرح سے بچوں کا بھی خیال رکھتی۔ اب یہ عورت بچوں کا کیا خیال رکھ رہی ہے آپ مجھے بتائیں؟ کبھی دیکھا ہے کہ بچوں کو پاس بٹھا کر یہ ماں کی طرح ان سے کچھ پوچھ رہی ہے، ان کو کھانا کھلا رہی ہے؟ اور تو چھوڑو، دوسری تو جوان بچیاں ہیں، وہ تو ماشاءاللہ سے خود ہی اپنا خیال رکھ سکتی ہیں، لیکن مزمل چھوٹا سا ہے، مزمل کا بھی کبھی اس نے خیال رکھا؟ شاپنگ ہے اپنی کی ہے، بچوں کی شاپنگ نہیں ہے۔ اگر اتنی یہ ماں ہوتی، اس کو ماں بنا کے لے کر آتے آپ بچوں کی، تو یہ یقیناً یہ سوچتی کہ میں اپنے سے پہلے بچوں کے دوں، اس میں اس کا کچھ ہی نہیں جاتا، بلکہ اللہ پاک کی خوشنودی کے لیے یہ کام کرتی۔ لیکن افسوس کہ سارا کچھ ختم، جو بھی سوچا انہوں نے وہ بھی الٹا ہو گیا۔ صرف اور صرف ایک ولاگز بنانے کے لیے ان کو چاہیے تھا، وہ لے آئے، ٹک ٹاک پہ بٹھانے کے لیے ان کو ایک اور چاہیے تھی، وہ والی کام آ رہی ہے، لائیو آ کے بھی منگوانے کے لیے وہ بھی مانگی جا رہی ہے۔ تو جب میں نے ان کا ٹائٹل دیکھا تو میں نے چاہا کہ میں ان کو بتاؤں کہ یا تو ویڈیو کے سامنے آیا ہی نہ کرو، ویڈیو کے سامنے آتے ہو تو یہ نظر والا آپ جو ناٹک کرتے ہو نا، یہ یہی نہ کرو۔ تو اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔